लतीफ़ खोसा साहब हमारे साथ मौजूद है। सर, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी इमरान खान के 13 केसेस की समाअत थी, वो भी हुई है। क्या पेशरफ्त देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में? आप लोगों का जो एहतजाज था वो रंग ला रहा है, क्योंकि 2-3 एहतजाज आप लोगों ने किए, उसके बाद ये केसेस फिक्स हुए हैं। देखें, मोहतरम इमरान खान साहब ने जो चिट्ठी लिखी थी चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब को और अलीमा खान लेके आई थी, मैंने ख़ुद जो है चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब को दिया था। और बाकी चीज़ों के अलावा जो कि हुकूमत ने सियासी इंतकाम की वजह से की थी, उसका लुब्बे लुबाब ये था कि मेरे केसेस जो है वो ना हाई कोर्ट में लगाए जा रहे हैं, ना सुप्रीम कोर्ट में लगाए जा रहे हैं। और वो उन्होंने यही इस्तदा की थी कि खुदारा इनको समाअत कीजिएगा और कानून और इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करते हुए इसको यकसू करें ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो। और झूठे ये मुकदमात, सियासी इंतकाम के मुकदमात जो हैं, इनमें कोई जान और वज़न नहीं है, इसलिए मुखलसी दी जाए। तो ये जब हमने दिया था तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा था कि मैं आपको इसका 24 घंटे के अंदर जवाब दूँगा, लेकिन वो चूँकि ना हुआ। फिर आपने देखा कि धरने दिए, 2 धरने दिए। चीफ मिनिस्टर जो है खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब भी आए और हम भी सुप्रीम कोर्ट के बाहर बैठे रहे। और मैंने और सलमान अकरम राजा साहब ने चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात करने का जो अज़्म किया, तो वो चीफ जस्टिस साहब मुयस्सर न थे। रजिस्ट्रार को उन्होंने तफवीज़ किया, हमने उनको जाकर दिया और ये भी याद दिलाया कि आप क्या है। और फिर चूँकि इमरान खान साहब की सेहत के नाता से भी एक बहुत तशवीश पाई जाती थी और बहुत हिजानी कैफियत थी पाकिस्तान के अवाम की भी, तो हमने वो कहा कि पहले तो हुकूमत मानती ना थी। फिर जब मीडिया के तवसत से ये खबर चली कि पिम्स में उनको ले जाया गया है, तो फिर जो है हमें एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने कहा कि हाँ जी 20 मिनट का प्रोसीजर हुआ है। तो जब हमने पता करवाया तो ये पता चला कि पिम्स में तो कोई माहिर अमराज चश्म है ही नहीं सिरे से। फिर हमने कहा कि शिफा मेडिकल में एक जो है माहिर है, उसको एक्सपर्ट को किया जाए, या हमने हमीद लतीफ़ जो लाहौर का है उस डॉक्टर को बुलवाया। उसने कहा ये तो 2.5 घंटे का प्रोसीजर होता है, ये 20 मिनट में कैसे है। और ज़्यादा हमें तशवीश हुई और फिर हमने इस्तदा की चीफ जस्टिस साहब से कि खुदारा या शिफा के एक्सपर्ट डॉक्टर को या हमीद लतीफ़ के एक्सपर्ट डॉक्टर को, और साथ ही जो इमरान खान साहब के जो कैंसर अस्पताल का हेड है, जो कि उनका ज़ाती मुआलिज है, उसको एसोसिएट किया जाए। खुदा न खास्ता कहीं बीनाई ही इससे महरूम ना हो जाए, तो ये जो है नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होने का खदशा होगा। तो फिर जब हमने प्रेशर लगाया तो बाहर मैंने आकर ये कहा कि अगर ये भी बुनियादी हकूक़ आप मुयस्सर नहीं करते पाकिस्तान की आवाम को, जिसका आपने हल्फ लिया है, तो फिर अदालतों को ताला लगा दें, सुप्रीम कोर्ट भी ताला लगा दें, हाई कोर्ट को भी ताला लगा दें, आप अगर इंसाफ नहीं देते। तो अल्लाह ने किया कि फिर वो जो हमारा प्रेशर है वो बिलाखिर जो है बराबर हुआ। और फिर केसेस आज आपने देखा कि 13 केसेस लगे हुए थे। मेरे केसेस सबसे पहले शुरुआत हुई तो वो सरकार की जानिब से भी कुछ किए गए थे, जो हमारी ज़मानतें हुई थी और जो बरीयत हुई थी उनके भी उन्होंने चैलेंज किया हुआ था। तो वो तो चीफ जस्टिस साहब से वो इल्तवा की, उन्होंने दरख्वास्त की और वो 2 हफ्ते के लिए इल्तवा किया गया कि उन्होंने कहा इंस्ट्रक्शंस लेते हैं। तो मैंने ये अर्ज़ किया कि जनाब ये 24, 8, 20, 23 के बाद ये केसेस लगाए गए हैं, 24, 8, 20, 23। और मैंने कहा जी पैराग्राफ दूसरा इसका पढ़िएगा, इसमें डायरेक्शन दी गई थी अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान को कि आप जो है इमरान खान साहब की लिविंग कंडीशन के बारे में आप रिपोर्ट कीजिएगा और उनकी तिब्बी जो है मुआयने के बाद। तो वो आज तक, मैंने कहा जी 2.5 साल हो गए हैं, वो रिपोर्ट आज तक नहीं आई है। और फिर जो है उन्होंने कहा कि चीफ साहब ने कि ये तो 2 साल पुरानी है, तो आप इंस्ट्रक्शंस ले लें। मैंने कहा किससे इंस्ट्रक्शन लूँ, मेरा क्लाइंट तो इमरान खान न्याजी है, वो तो जेल में है, उसको तो हमें मुलाकात तक नहीं करने दी जा रही है, या इससे लें सरकार से या आप दिलाएं। तो फिर उन्होंने वो नोटिस लिया है, कल के लिए उन्होंने रखा है इस चीज़ से भी नंबर 1 कि वो रिपोर्ट जो है अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान उनकी सेहत के बारे में, लिविंग कंडीशन के बारे में वो कल बयान करेंगे, और साथ ही हमारी मुलाकात ताकि उनसे करवाई जा सके उसकी बात। आप गवर्नर भी रहे हैं, बड़े सीनियर, आप खुद लॉयर भी हैं,
ہر لائر کے اپنے سورسز ہوتے ہیں جیلوں کے اندر بھی، کیا اڈیالہ کے اندر کوئی سورس اس طرح کا موجود ہے جس نے یہ کنفرم کیا ہو عمران خان کی صحت کے حوالے سے؟ سر دیکھیں جو تو سرکاری اس وقت رپورٹیں آ رہی ہیں یا جو انہوں نے مختصر سا جو اس کا کسی کورٹ کو جو انہوں نے دیا ہے، اور وہ بھی جب عدالتوں کے اصرار کرنے پر اور ہمارے اٹارنی جنرل صاحب کو ملاقات کرنے پر بھی اور چیف جسٹس صاحب کی بھی انٹرونشن سے، تو وہ تو اشک سوئی ہوئی ہے، وہ تو جو ہے ملمہ سازی کی گئی ہے، صرف نہ ہماری تشفی ہے نہ تسلی ہے، نہ ہمیں کوئی براہ راست جو ہے کوئی ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ یہ درست ہے کہ جب بشرا بی بی کی جو ہے فیملی ان سے ملی ہے تو ان کے توسط سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ ان کا جو ہے پروسیجر کیا گیا ہے، لیکن وہ مکمل طور پر ابھی شفا یاب نہیں ہوئے ہیں، تو ان کے توسط سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ علاج ضرور ان کا کروایا جا رہا ہے، لیکن ان کی ابھی تک جو ہے وہ پوری طرح وہ علاج نہیں ہو سکا ہے، ابھی تک پوری طرح وہ روبہ صحت نہیں ہے۔ تو کل دیکھتے ہیں، ہم یہی استدعا کریں گے کہ ہمیں پہلے باقی چیزیں ایک طرف رکھیے گا، وکیلوں کو ہمیں جو ہے ملاقات کرنے کی جو ہے حکم دیجیے گا، اٹارنی جنرل کو کہیں کہ ہمیں آج ہی یعنی کل کا دن آج ہی یہ فیسیلیٹیشن کریں تاکہ ہم ان کو ملاقات کھوسا کریں۔ صاحب دوسری پٹیشن جو سپریم کورٹ کی تھی ایک اور پٹیشن جو تھی وہ بھی انہوں نے، چونکہ وہ 3 جج صاحبان سن سکتے تھے، وہ ڈویژن بینچ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی تھی، انہوں نے صرف سینٹینس کو سسپینڈ کیا تھا، کنوکشن اور آرڈر کو سسپینڈ نہیں کیا تھا۔ اس وجہ سے عمران خان صاحب قومی جو ہے اسمبلی کا الیکشن ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے تھے، تو ہم نے یہ استدعا کی کہ ان کو جو ہے وہ کنوکشن کو بھی سسپینڈ کریں، ججمنٹ کو بھی سسپینڈ کریں، تاکہ وہ نہ صرف الیکشن لڑ کے ایوان میں اسمبلی میں آ سکیں، بلکہ وہ پارٹی کے سربراہ کی حیثیت سے بھی وہ تبھی جو ہے بن سکتے ہیں جب ان کی کنوکشن کو سسپینڈ کر دیا جاتا ہے۔ تو وہ بھی مجھے کبھی امید ہے کہ انشاءاللہ قانون ہمارا بالکل واضح طور پر اس چیز کی اختیار بھی دیتا ہے، اور 426 CRPC میں وہ فیصلہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کا غلط ہے، اور مجھے کبھی امید ہے کہ انشاءاللہ وہ ہماری پذیرائی ہوگی۔ عمران خان صاحب باہر بھی آئیں گے، اور وہ نہ صرف ہم قومی اسمبلی میں انہیں لے کر آئیں گے، اور ساتھ ہی ان کو پارٹی کی قیادت بھی جو ہے وہ خود کریں گے۔ نہ صرف یہ ہے کہ پارٹی کا وہ جو ہے ایک پوری طرح فعال، اور جتنی وہ ہماری عددی اکثریت جو ہمیں 8 فروری 2024 کو دی گئی تھی انشاءاللہ بحال ہوگی، بلکہ پاکستان کی عوام اور پاکستان اوورسیز پاکستانی بھی اس سے بہت زیادہ تقویت محسوس کریں گے، اور پاکستان ترقی کھوسا کرے صاحب گا۔ ایک 1 لائنر بتا دیجیے گا، کیونکہ ضمانت کے کیسز بھی لگائے گئے ہیں، کیا عید سے پہلے کوئی رہائی، کوئی ضمانت ملتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں رہا تو کرنا پڑے گا، ملک چل نہیں رہا ہے، ابھی بھی جو بات ہو رہی ہے کہ اگر وہ اسلام آباد تک آ کر دہشت گردی کرتے ہیں تو پھر باقی کیا رہ جاتا ہے؟ اب آپ دیکھیں کہ بلوچستان میں ہوا، خیبر پختونخوا میں ہوا، آپ کا پنجاب میں ہوا، آپ کی جو ہے اب کیپٹل ٹیریٹری میں دہشت گرد ایٹ ول وہ آ کے کرتے ہیں، آپ کے مدرسوں پر کرتے ہیں، آپ کی مسجدوں پر کرتے ہیں، آپ کے جو ہے ایجنسیز پر کا جو ہے سیاسی نظام کو آپ مضبوط کیجیے گا۔ جب تک سیاسی نظام جو ہے بحال نہیں ہوگا تب تک جو ہے آپ کا معاشی استحکام نہیں ہو سکتا ہے، اور نہ ہی امن عامہ کو جو ہے وہ اس ملک میں بحال ہو سکتا ہے۔